बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाजों, ठगबाजों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्रॉडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, दोबारा हम बात करेंगे मैग वेंचर्स एसएमसी प्राइवेट लिमिटेड के, जिसके मालिक सैयद मोहसिन सुल्तान शाह, जिसके मैनेजिंग डायरेक्टर राना फयाज़ हैं, जिनकी टीम में उज़्मा खान जो किसी से डकी छुपी नहीं, फिर मोहम्मद जवेद जो डायरेक्टर सेल्स हैं, उमैर ज़फ़र कंट्री हेड बनाए गए हैं, इसके साथ साथ इमरान हैं और शकील हैं। इन लोगों के हवाले से मैं आज आपको बताऊंगा एक नया पंडोरा बॉक्स खुल चुका है कि पैसा कहाँ पे जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल कि मीट एक्सपोर्ट का बिज़नेस का दावा करने वाले मैग वेंचर्स एसएमसी प्राइवेट लिमिटेड के मालिक और एमडी ये पैसा कहाँ पे भेज रहे हैं। प्रोग्राम में आगे चल के होशरुबा इंकशाफात करूँगा और आपको बताऊँगा कि FIA एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सेल ने भी इस हवाले से इकदाम शुरू कर दिए हैं कि गैर कानूनी बिज़नेस, गैर कानूनी तरीके से आवाम से पैसा उठाया जा रहा है, लेकिन पैसा कहाँ पर जा रहा है। फिर इन्होंने जो एक अभी प्रमोशन लॉन्च की, कल उसका आखिरी दिन है कि 10 मिलियन की सेल दें, आप आल्टो गाड़ी जीतें। वो गाड़ी बैंक लीज की होगी, वो गाड़ी रेंट की होगी, या वो गाड़ी जो इन्वेस्टर्स है उसकी अपनी होगी। इसके ऊपर भी बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे 3 जीनियस ग्रुप ऑफ कंपनीज के जो मालिक हैं कासम अवैस संधू, जो उनके भाई हैं सिकंदर ज़िया संधू, जो उनके वाइस चेयरमैन हैं जिनका नाम मुदस्सर हुसैन और तजम्मल है। आज मैं प्रोग्राम में आपको आगे चल के बताऊंगा। मैंने 2 दिन कबल जब दावा किया कि इंटरपोल के ज़रिए कासम अवैस संधू, सिकंदर ज़िया संधू को गिरफ़्तार करने का फ़ैसला किया गया है, तो आप लोगों को यकीन नहीं आया होगा, क्योंकि लोग मुकदमात दर्ज करवा देते हैं तो फिर पीछा नहीं करते। लेकिन प्रोग्राम में मैं आगे चल के बताऊंगा कि कासम अवैस संधू कितने मुकदमात में इश्तिहारी है, किस किस मुकदमे में कासम अवैस संधू गिरफ़्तार हुआ। सिर्फ पंजाब का डाटा अभी तक मुझे मुहैया किया गया है। फिर लाहौर के अलावा आपको मालूम है कराची है, KP है, इस्लामाबाद है, यहाँ पे भी कासम अवैस संधू, सिकंदर ज़िया संधू के ऊपर लाजमी मुकदमात दर्ज हुए होंगे। कल मैं मुकदमात की कापियाँ भी चलाऊँगा और जो मुद्दई मुकदमा है उनसे रब्ता करने की कोशिश भी करूँगा कि उनको चिकनी चुपड़ी बातों में 3 जीनियस के नाम पर कैसे लूटा गया। क्योंकि कासम अवैस संधू और सिकंदर ज़िया संधू आपको मालूम है कि वो दुबई में बैठकर पाकिस्तानी मजबूर सादालू अवाम के ऊपर हंस रहे हैं। और अब तो एक नया इंकशाफ भी हुआ है कि कासम अवैस संधू ने अपने होटल्स ले लिए हैं। इसमें कितनी सदाकत है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। हम हमेशा एविडेंस के ऊपर बात करते हैं, हवाओं में तीर चलाने की हमें आदत नहीं है, क्योंकि हम लोग आपको मालूम है कि सिर्फ बोलने का फ़न जानते हैं। जिस तरह इस्लामाबाद कचहरी में मोहसिन सुल्तान ने मेरे साथ जिस तरह का रवैया अपनाया, और लेकिन मुझे फिर भी अपनी अदलिया पर कभी यकीन है कि मुझे इंसाफ मिलेगा। जिस तरह सैयद मोहसिन सुल्तान शाह, राना फयाज़ ने मेरी फैमिली का डाटा लीक किया, तो इनको कैफरे किरदार तक ज़रूर पहुंचाया जाएगा। जहां तक बात है 3 जीनियस ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की, तो नाज़रीन आपको ये बता दें कि कासम अवैस संधू भी इसी तरह का ड्रामा करता था। बड़े इनाम का, बड़े प्रॉफिट का लालच देता था, जो इन्वेस्टर हैं उनको गाड़ियों का लालच देता था। इनके ख़िलाफ़ जो सिर्फ अगर हम पंजाब की बात करें तो टोटल 7 मुकदमात की अभी तक लिस्ट जो है वो सामने आई है, जो मुतासरीन ने मुझसे रब्ता किया है। उन 7 मुकदमात में एक मुकदमा ऐसा भी है जिसकी जो दफ़ात हैं वो अगवा की हैं, वो बत्ताखोरी की हैं, और वो असले की नोक पर धमकियां देने की है। ये वो मुकदमा है जिसमें कासम अवैस संधू इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। कासम अवैस संधू की अगर हम बात करें या सिकंदर ज़िया संधू, तो इनके ऊपर जो लाहौर पुलिस की जानिब से जो 7 मुकदमात दर्ज किए गए हैं, उनमें मुल्तान में इन पर मुकदमा दर्ज हुआ, झेलम में मुकदमा दर्ज हुआ, मंडी बहाउद्दीन में मुकदमा दर्ज हुआ, फैसलाबाद में मुकदमा दर्ज हुआ, 3 मुकदमात लाहौर में दर्ज हुए हैं। और ये सारे मुकदमात चेक डिसानर के हैं, धोखाधड़ी, फ्रॉड, जालसाजी के हैं, अगवा, बत्ताखोरी के हैं, और जो है वो 420 के दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी का भी एक मुकदमा कासम अवैस संधू के ऊपर दर्ज है। नाज़रीन, 3 जीनियस ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का जो मालिक था कासम अवैस, या जो उसका भाई था सिकंदर ज़िया, वो तो बैरून मुल्क भाग गए। लेकिन अब यहाँ पे जो मुद्दई मुकदमा है, जो 7 मुकदमात हैं, इन मुद्दइयों से मैं मुखातिब हूँ कि अगर आप थोड़ा सा इनिशिएटिव लेंगे
تو یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر پنجاب پولیس نے ایک یونٹ بھی بنایا ہے کہ جو اشتہاری مجرمان کو گرفتار کرنے کے لیے انٹرپول سے رابطہ کرتے ہیں، اور آپ اکثر ٹی وی چینلز کے اوپر خبریں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پنجاب پولیس نے مسقط سے اشتہاری پکڑ کر پاکستان واپس لایا ہے، تو اسی طرح یہ بھی جو مقدمہ ہے، جو 7 مقدمات ہیں، ان کے مدعیوں سے بھی میں رابطہ کروں گا اور کوشش کروں گا کہ جلد از جلد قاسم اویس سندھو اور اسکندر ضیاء سندھو، اگر انٹرپول کے ذریعے ان کو پاکستان واپس نہیں لایا جا سکتا تو کم از کم ان کے آئی ڈی کارڈ اور ان کے پاسپورٹ بلاک کیے جائیں۔ اس حوالے سے جو درخواستیں دی گئی ہیں وہ بھی آئندہ 1-2 روز میں چلاؤں گا، وہ بھی آپ دیکھیے گا کہ ڈی جی ایف آئی اے کو، ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کو، پھر وزارت داخلہ میں جو درخواستیں دی گئی ہیں کہ قاسم اویس سندھو، اسکندر ضیاء سندھو کے پاسپورٹ بلاک کیے جائیں، ان کے آئی ڈی کارڈز بلاک کیے جائیں کہ انہوں نے 18 ارب روپے کا فراڈ کیا ہے پاکستانی عوام کو بیوقوف بنا کر۔ میگ وینچرز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو میگ وینچرز کے محسن سلطان جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں، جو ان کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں رانا فیاض، جو دعوے تو بہت بڑے بڑے کرتے ہیں لیکن کرتے وہ غیر قانونی بزنس ہیں، کیونکہ وہ میٹ ایکسپورٹ کا دعویٰ کرتے ہیں۔ ایس سی سی پی کا لا یہ کہتا ہے کہ کمپنیز ایکٹ کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے بہت سے اداروں نے اب حرکت کرنا شروع کر دی ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ میگ وینچرز میں جتنی بھی ٹیم ہیں، ان ٹیمز کے جو مین کردار ہیں وہ رانا فیاض، محسن سلطان، رانا فیاض تو ہوئے، لیکن ان کے نیچے جو جوید ہے جو ڈائریکٹر سیل ہے، عظما خان ہے، عمیر ظفر ہے، عمران ہے اور شکیل ہے، ان کے گرد وہ تمام ٹیمیں گھوم رہی ہیں کہ یہ بڑی بڑی انویسٹمنٹ لا رہے ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پر ایک محتاط اندازے کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ 50 سے 60 لاکھ روپیہ جو انویسٹرز کو سہانے خواب دکھا کر لوٹا جا رہا ہے۔ لیکن وہ 50 سے 60 لاکھ روپیہ جاتا کہاں پہ ہے؟ سب سے اہم سوال یہ ہے، کیا میگ وینچرز والے بھی منی لانڈرنگ کر رہے ہیں؟ کیا میگ وینچرز والے بھی حوالہ ہنڈی کے ذریعے پیسہ بیرون ملک سمگل کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ سید محسن سلطان شاہ اور رانا فیاض یہ تو صرف مہرے ہیں، اصل جو ان کے کردار ہیں ان کی تک بھی ہم پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اصل یہ کمپنی جہاں سے آپریٹ ہو رہی ہے، جہاں پہ پیسہ منتقل کروایا جا رہا ہے، جہاں پہ حوالہ ہنڈی کے ذریعے بھیجا جا رہا ہے یا کسی اور طریقے سے پیسہ جو ہے وہ بیرون ملک بھیجا جا رہا ہے، اس کا بھی سراغ لگانے کے لیے ایف آئی اے اینٹی منی لانڈرنگ سیل نے تحقیقات شروع کر دی ہیں کہ اتنی ہیوج اماؤنٹ جو ہے وہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، لیکن پیسہ کہاں پر جا رہا ہے۔ آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایس سی سی پی کی جانب سے بھی بہت جلد ایک انتباہ جاری ہونے جا رہا ہے، نیب نے بھی اس حوالے سے انویسٹیگیشن سٹارٹ کی ہوئی ہے، انکوائری شروع کی ہوئی ہے، جبکہ ایف آئی اے جو منی لانڈرنگ سیل ہے وہ اس کے اوپر اقدامات جو ہے کام کر رہا ہے کہ یہ جو میگ وینچرز والے روزانہ کی بنیاد پر انویسٹمنٹ لے رہے ہیں، یہ پیسہ کہاں پر جا رہا ہے۔ آپ کو بہت جلد ثبوتوں کے ساتھ وہ بھی بتاؤں گا کہ پیسہ کہاں پہ بھیجا جا رہا ہے، حوالہ ہنڈی کے ذریعے بھیجا جا رہا ہے، بینک کے تھرو بھیجا جا رہا ہے، ٹی آر سی 20 کے تھرو بھیجا جا رہا ہے، یا کسی اور ذریعے سے، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو بتائیں گے۔ لیکن خدا را کسی بھی کمپنی میں سرمایہ کاری مت کریں، تمام کمپنیاں فراڈ کرتی ہیں۔ اگلے پروگرام تک لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔